शेख साहब, आपने कहा कि सूबों का शेयर कम नहीं हो सकता। 26वीं तरमीम भी हुई, फिर 27वीं भी हुई, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स भी बने, उसके बाद वफाकी आईनी अदालत में जिस तरह से केसेस गए हम सब ने देखा, तो इस हुकूमत को आप हल्का क्यों ले रहे हैं? ये तो कुछ भी कर सकते हैं। नहीं, मैं हल्का मैंने आपको पहले ही कह दिया कि अददी बर्तरी इनके पास है, और वो बर्तरी बेशक 47 वालों की है, मगर नंबर इनके पास है, उनको नंबर का इशू कोई नहीं है। शेख साहब, फिर ऑपोजिशन अब क्या किरदार अदा करेगी? किस तरह से प्रेशर बिल्ड किया जाएगा? आवाज उठाएगी, इजलास में खप डालेगी, इजलास को नहीं चलने देगी, अपना पॉइंट ऑफ व्यू लोगों के सामने लाएगी। ये जो बातें भी 28वीं तरमीम के बारे में कर रहे हैं ना, ये जो शोर शराबे का आपने लफ्ज इस्तेमाल किया बड़ा जबरदस्त, ये बेसिकली असल इशू से तवज्जो हटाने के लिए है। 28वीं तरमीम का जिक्र इस वक्त आ गया, किस वजह से? भाई तेल की कीमतें, गंदम की कीमतें, आटे की कीमतें, फ्यूल की कीमतें, बजट आ रहा है, ये तवज्जो हटाने के लिए 28वीं तरमीम का शोर शराबा शुरू कर रहे हैं। तवज्जो हटाने के लिए ये इस किस्म की बेहुदा गुफ्तगू जो है इधर उधर हो रही है, जिसका कोई ना सारे ना कोई पैर है। असल इशू इस वक्त क्या है सुलैन? गंदम, आटा, घी, चावल, चीनी, तेल, महंगाई, जॉब, बिजनेसेस बंद हो रहे हैं, जॉब और बजट सर के ऊपर। तो ये सिर्फ तवज्जो हटा रहे हैं। और ये मैं आपको बताऊं, एनईसी और एपीसीसी में जब 20-22 को तो हर चीज क्लियर हो जाएगी किस बात की, तो हम तो ये तवज्जो नहीं हटने देंगे। हमें पता है कि इनकी गेम क्या है, तो हम तो इनको एक्सपोज करेंगे भाई, ऐसे तो नहीं रहे। हाँ सही। सर, आपने अवाम के शोर शराबे की बात की, तवज्जो हटाने की बात की। विद ड्यू रिस्पेक्ट, कल एक नहीं, वो आपने शोर शराबे का लफ्ज इस्तेमाल किया। जी बिल्कुल। कल एक कौमी असम्बली में शोर शराबा हुआ, पीटीआई के अरकान के दरमियान कुछ लड़ाई हुई, पहले 2 में शुरू हुई, फिर ज्यादा लोग हो गए। वेरी सैड एंड वेरी अनफॉर्चुनेट। डोंट यू थिंक कि गवर्नमेंट इस चीज को आप लोगों के अगेंस्ट हमेशा इस्तेमाल करती है और अब पब्लिक पे भी यही इंप्रेशन आ रहा है? This should not have happened. I have spoken to one of the guys. मेरी उनमें से इकबाल अफरीदी साहब से बात हुई है, and I think it should not have happened. It was a sad and unfortunate show for a party that needs unity right now. वो बस फ्रस्ट्रेशंस होती हैं और कई दफ़ा टेम्पर्स ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो बस ठीक है। बट वो चीज़ें बाद में दोस्तों ने उसको वहीं सेटल कर दिया। सही। लेकिन शेख साहब, अब ये इस तरह अगर लड़ाइयाँ होती हैं पार्टी के अंदर, जो कि पहली दफ़ा नहीं हुई, तो अब पार्टी के पास कोई इसका सोल्यूशन होना चाहिए, कोई स्ट्रेटजी होनी चाहिए। क्या कहेंगे आप इस पे? देखिए, यूजुअली यही होता है, पार्टी मैच्योर लोग हैं, 10-10 लाख के लोगों के नुमाइंदे हैं, पार्टियों ने इसके ऊपर क्या स्कूल का मॉनिटर तो लगाना नहीं है। इस किस्म की सिचुएशन, ये तो एहसास खुद करने वाली बात होती है। ये जो सिचुएशन जब राइज होती है, उस वक्त बैठ के फौरी कोई सेटलमेंट हो जाती है। सेटलमेंट क्या है? बस सॉरी करके के एक दूसरे को माजरत करके चले जाते हैं अपने घर। नहीं होना चाहिए। वो मैं अगेन कहूँगा, इट वाज अ पुअर शो, और हमें उसकी तकलीफ है, मगर खुशी इस बात की है कि दोनों दोस्तों ने बाद में एक दूसरे के साथ बैठ के जो है दूसरों की मौजूदगी में मामला रफा दफा कर दिया। तो हम हुकूमत को ये मौका नहीं देना चाहते कि वो हमारी। अच्छा शेख साहब, मसला थोड़ा सा अगर इसका बैकग्राउंड देखा जाए, तो जो आपके पार्लियामेंटेरियंस हैं वो हमेशा ये गिला करते हैं कि उन्हें पार्लियामान में बोलने नहीं दिया जाता, उनकी बारी नहीं आती, और जो पार्लियामानी लीडर हैं वो भी इस चीज़ को इंश्योर नहीं करा पाते। जिम्मेदारी तो देखें जी पार्लियामानी लीडर की ही है। तो आई डोंट नो वेदर ही वाज देयर और नॉट। नौजवान नया बनाया है उन्होंने शायद खटक को, इज अ यंग एमएनए, तो बिल्कुल ही हैज़ टू असर्ट हिमसेल्फ, और वो बिल्कुल मौका मिलना चाहिए। मगर एक ज़हन में रखिएगा, ये हुकूमत और स्पीकर साहब थोड़ी सी डिस्क्रिमिनेशन करते हैं हमारे साथ। हमारे बंदों को टाइम कम देते हैं। ट्रू। हमारे बंदों को मतलब जब बड़े अहम इशू होते हैं, अपने बंदों की तकरीरें करा के इजलास एडजर्न किया और कर गए। हमारे किसी एक को बोलने का ज्यादा शौक है, दे नो यू नो दे आर वी हैव बीन देयर इन दैट दोज असेंबलीज फॉर इयर्स, कि वो फलाना उसको उसी ने एक ने सबका टाइम लिया, तकरीरें खत्म की, कहानी चलो किसी को हर एमएनए। आप देखें, मैं ये समझता हूँ स्पीकर साहब को ये समझना चाहिए कि आप लाखों नहीं करोड़ों रुपया एक इजलास पे खर्च करते हैं। बिल्कुल। Why do you have to adjourn the sitting after 2 hours, 3 hours, 4 hours? क्यों हराम करते हैं? Exactly. आप बैठें 8 घंटे बैठें डेली, 9 घंटे बैठें डेली, 10 घंटे बैठें, तो एक से तकरीरें कराएं। दुनिया को भी देखने दे कि इनके अवामी नुमाइंदे क्या बातें करते हैं, लेजिस्लेशंस क्या करते हैं, तकरीरें क्या करते हैं, आवाजें क्या। इधर ही इलाज शुरू होता है 2 घंटे पे खत्म, 3 घंटे खत्म। करोड़ों रुपए का खर्चा है सुजैन, आपको पता है करोड़ों रुपए का खर्चा। 6 करोड़ इस बात पर डे। छोड़ेंगे, टाइम वाला मसला ही खत्म करें। Why don't you guys sit there?
مہینے بعد آپ اجلاس بلاتے ہیں, بیٹھو تسی, قوم آپ کے سر خرچے یہی اٹھا تو رہی ہے, ہم قوم آپ چاہتے کو ہیں کہ پی تنخواہیں ٹی دے آئی رہی ہے. اس چیز کو ہائی لائٹ کرے, اپوزیشن کا ایک کردار ہونا بالکل, چاہیے. میں دیکھیں آئی ایم دا پی ٹی آئی انفارمیشن سیکرٹری, میں پالیسی اسٹیٹمنٹ آپ کو دے رہا ہوں. اسپیکر کو بالکل ہی انشور کے 10 گھنٹے بیٹھے, ڈیلی بیٹھے, کیا ہو گیا, کس لیے آئے بیٹھے, تنخواہیں کس بات کی لیتے ہیں, ٹرو, کس بات کے ٹی اے ڈی اے. صحیح. اجلاس 1 گھنٹے کے لیے بیٹھے, سنیں 1 گھنٹے کے لیے بیٹھے, 5 منٹ کے لیے بیٹھے, ٹی اے ڈی اے پھر ٹریولنگ اور ڈویلنگ الاؤنس پھر بھی وہی ہے. 8 گھنٹے کے لیے بیٹھے پھر بھی وہی ہے. میک دیم سٹ 28 hours, why not? Why not? اجلاس لائیو دکھائیں, سب کو بٹھائیں, کون سو رہا ہے, کون جاگ رہا ہے, کون علاقے کی بات کر رہا ہے, کون نیشنل ایشو کے اوپر بات کر رہا ہے, کون غریب کی بات کر رہا ہے. پیپل شوڈ سی. اچھا سر, مولانا فضل الرحمان صاحب اور اچک زئی صاحب کی کچھ عرصہ پہلے ایک ملاقات ہوئی, کیا پی ٹی آئی اس پہ آن بورڈ ہے؟ یہ جو رابطے ہو رہے ہیں یا کوئی حکمت عملی بنانی ہے تو پی ٹی آئی اس پہ آن بورڈ ہے؟ دیکھیں پی ٹی آئی کا تو مولانا صاحب نے, دیکھیں پچھلی دفعہ بھی ان کے گھر چکر لگائے ہماری قیادت نے, اور انہوں نے دین ہی ڈیسائیڈڈ ٹو سائڈ ود دی گورنمنٹ. ٹھیک ہے جی, جو بندر بانٹ ہوئی اسپیشل سیٹوں کی, جو ہماری سیٹیں تھیں, ہماری سیٹیں, ہمارا مینڈیٹ تھا, وہ کس طرح بانٹ کے پارٹیوں میں تقسیم کی گئی, اس میں سے بھی حصہ مولانا صاحب لے کے بیٹھے نا اس وقت. ٹھیک ہے نا, ہماری سیٹیں لے کے بیٹھے جیسے نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے. اس کے باوجود پارٹی نے اپوزیشن کا ایک گرینڈ الائنس متحد کرنے کے لیے انگیجمنٹ کی کوشش جاری رکھی, منیمم انگیجمنٹ رکھی. مولانا صاحب نے فارملی ہمیں ریفیوز کر دیا. انہوں نے کہا میں ایشو ٹو ایشو کر سکتا ہوں, میں فارمل کسی اپوزیشن الائنس کا حصہ نہیں بنوں گا. اچک زئی صاحب اس کے بعد اپوزیشن لیڈر بن گئے. ہی ہیز اے گڈ پرسنل ریلیشن شپ وتھ مولانا صاحب, اینڈ وی ہوپ کہ سم تھنگ گڈ کمز آؤٹ فار دی اپوزیشن آؤٹ آف دیٹ پرسنل ریلیشن شپ, اور ایک متحد جو اپوزیشن جو ہے وہ کھڑی ہو, ایشوز کے اوپر بات کرے, عوام کے ایشوز پہ, فسطائیت پہ بات کرے, سسٹم کے اندر جو خرابی ہے اس کے اوپر بات کرے. تو اس کے خان لیے صاحب کی آنکھ کے ایشو پہ بھی بات کی جائے, یہ بھی اچک زئی دیکھیں صاحب سے ہمارے لیے امید کیا, تھی. دیکھیں ہمارے لیے کیا, ہمارے لیے تو اچک زئی صاحب نے جو پرسوں تقریر کی ہے اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے, یہ خان صاحب کی آنکھ کے حوالے سے بات کی ہے. دیکھیں نا, سولیٹری کنفائنمنٹ جو ہے دیٹ از وہ ٹارچر ہے. یہی کل سیکرٹری جنرل نے بھی یہی کہا کہ جو ان پہ تشدد ہو رہا ہے اور ان کی ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہے. وہ تشدد یہی ہے نا, سولیٹری کنفائنمنٹ تشدد ہے. 15 دن سے اوپر وہ تشدد میں آ جاتا ہے نا. مینڈیلا رولز آپ دیکھ لیں, انٹرنیشنل رولز دیکھ لیں, جیل مینولز آپ دیکھ لیں. سر پھر اس میں اچک زئی صاحب کا رول ہمیں نظر نہیں آیا. سی ایم صاحب کہتے ہیں کہ میری ملاقات ہوگی, ہدایات لوں گا, اس کے بعد احتجاج کی کوئی پلاننگ دوں گا. یہ تو آپ لوگوں کی ڈیوٹی ہونی چاہیے, اچک زئی صاحب کی, سی ایم سہیل آفریدی صاحب کی. اگر ملاقات نہیں ہوگی تو کیا اس طرح ویٹ اینڈ سی بیٹھا رہیں گے ہم لوگ کہ جی اب ملاقات ہوگی تو کچھ پتہ لگے گا؟ خان صاحب سے ملاقاتیں ہوئی ہیں بعد. اب جو بندے خان صاحب کا پیغام لے کے آئے ہیں, ہمیں تو جو ٹویٹ کے تھرو ملا ہمیں دیکھ لیا, پھر جو انفارمیشن کو پتہ چلا ہم لوگوں سے شیئر کر لیا.